जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैर वाफियत से होंगे। मैं हूं मोहम्मद अली खान और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब और फेसबुक चैनल। जैसा कि आप सबको पता है कि कल अफगानिस्तान से पाकिस्तान में मैच हारा और मैच कुछ इस तरीके से हारा कि सब के दिलों को चोटें लग गई और सब ने पाकिस्तान क्रिकेट से उम्मीदें ही रखना छोड़ दी, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है आप ऐसी टीम से हारते हैं जो आपके होम ग्राउंड्स पर खेले हैं, जो आपके यहाँ प्रैक्टिस किए हैं, जो आपके यहाँ ही पले पड़े हैं और आपको ही शिकस्त दिया है। तो क्यों ना, ज़ाहिर सी बात है, फिर उम्मीदें वाबस्ता नहीं रखनी चाहिए इसी टीम से। लेकिन कल मैच के बाद एक ऐसी हरकत हुई, एक ऐसा काम हुआ जो नहीं होना चाहिए था। वो क्या था? अफगानिस्तान के प्लेयर, ओपनिंग प्लेयर इब्राहिम ज़ादरान, कल उन्होंने मैच में शानदार कारकर्दगी दिखाई। उन्होंने सबसे ज़्यादा रन स्कोर किए कल के मैच में, जिसकी वजह से उन्हें मैन ऑफ द मैच का अवार्ड मिला। और पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन में उन्होंने कहा कि ये अवार्ड उन अफगानियों को वो डेडिकेट करते हैं जो पाकिस्तान जिन्हें निकाल रहा है। अब ये एक प्योर सियासी बात थी जो उन्होंने वहाँ पर की। उन्हें पता था कि ऐसी बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन उन्होंने फिर भी वो बात की जो पाकिस्तान के लिए एक नफरत शो करता है उनके दिल में। अब ज़ाहिर सी बात है कि वो लोग जिन्हें पाकिस्तान निकाल रहा है या निकालने का कहा है, अब पाकिस्तान की दुश्मनी तो नहीं है उन लोगों से, क्योंकि वो लोग अनरजिस्टर्ड हैं और रह रहे हैं यहाँ पर। तो इसलिए उनको पहले वार्निंग दी और अब निकाल रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान के खुद अपने इतने मसाइल चल रहे हैं कि वो लोग कैसे सपोर्ट करेंगे, वो लोग कैसे उनको यहाँ पर पालेंगे। और अगर पाकिस्तानी ऐसे होते और पाकिस्तानियों को भी अफगानिस्तान से ऐसे ही निकाला जाता तो शायद पाकिस्तानी भी ऐसे ही कहते। लेकिन ये बात कम अज़ कम उधर नहीं कहनी चाहिए थी। और फिर जिस तरह से इरफान पठान ने बांगड़े डाले, आपने देखा होगा पानी टीम के साथ राशिद खान के साथ जिस तरह गपशप की, पाकिस्तानी क्रिकेटर्स को मैंने कम अज़ कम जो पास्ट क्रिकेटर्स हैं, वकार यूनुस हो गए, वसीम अकरम, अजहर अली, मिसबाह उल हक, सब मुइन खान हो गए, मैंने किसी को इतना हर्ट नहीं देखा जितना कल देखा। और अफगानी प्लेयर्स कह रहे कि ये हमारे लिए वर्ल्ड कप जैसा है, ऐसे होगा कि हम वर्ल्ड कप जीत गए। तो आप खुद सोचें कि ये उनके लिए कितना बड़ा मैच था, वो लोग जीत गए और हम देखते रह गए। मुबारकबाद उनको दोबारा से भी, क्योंकि वो अच्छा खेले, वो डिज़र्व करते हैं। लेकिन अ, आपने देखना होगा कि ये गलतियाँ क्यों हो रही है, बार बार हो रही है। हम फेवरेट्स की तरह होते हैं मैच में और फिर हम हार जाते हैं। ये क्यों, ऐसा हमारे साथ ही क्यों होता है? अब कल वसीम अकरम ने भी कहा है कि देखें, आपके बंदे फिटनेस ज़रा आप देखें, उनसे कैच तो पकड़ा नहीं जाता, फील्डिंग वो कर नहीं सकते, 8-8 किलो निहारी वो लोग खाते हैं, तो फिर वो लोग फिटनेस कैसे करेंगे? ज़रा ये बताएं। अदर अली ने कहा है कि देखिए, आप अगर प्लेयर्स को अच्छे अच्छे बॉलर्स को आप भेजेंगे लीग्स खेलने, तो फिर यही नतीजा होगा। और ठीक बात भी है। तो कम से कम आपको सोचना चाहिए, ऐसा नहीं होता किसी भी मुल्क में। आप इंग्लैंड के क्रिकेटर्स को देख लें, आप न्यूजीलैंड के क्रिकेटर्स को देख लें, हालांकि वो लोग भी लीग्स खेलते हैं, लेकिन कम से कम वो अपनी फिटनेस को बरकरार रखते हैं, अपनी सेहत का ख्याल रखते हैं, फिटनेस को अपने क्रिकेट के जो रूल्स हैं उसके मुताबिक वो रखते हैं, ना कम ना ज़्यादा, जो वो मेंटेन कर सकते हैं। और आप यहाँ पर मैं तो हैरान हूँ, पाकिस्तानी क्रिकेट टीम फेवरेट्स होती है, फिर दोबारा से नीचे, फिर ऊपर। अब देखिए, सोशल मीडिया पर भी बहुत गुस्सा है फैन में, क्यों ना हो, 24 करोड़ आवाम में भाई, उम्मीद ही आपसे वाबस्ता है और आप लोग परफॉर्म नहीं करेंगे तो लोग आपसे गिला भी ना करें, ये तो गलत बात है। अब बहुत से जो पास्ट क्रिकेटर्स हैं, मतलब मुइन खान हो गए, मिसबाह उल हक हो गए, वकार यूनुस सब हो गए, सब ने कहा कि देखिए, बाबर आजम को अब कैप्टनसी छोड़ देनी चाहिए। और जितने भी ये सोशल मीडिया पर आवाज़ें हैं, जो एक ग्रुप बस बन गया है कि भाई छोड़ना चाहिए बाबर आजम को कप्तानी, ये कप्तानी की वजह नहीं है। ये कप्तानी की वजह तो इसलिए नहीं है, मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको रीज़न दे के बताता हूँ। देखिए, आप कितने कैप्टन्स बदलेंगे? आपने सरफराज को बदला, हालांकि उसने चैंपियंस ट्रॉफी आपके लिए लाई, लेकिन 2019 के बाद आपने उसको बदला। अभी आप कह रहे हैं बाबर आजम को बदले, हालांकि वो टॉप क्लास प्लेयर है, ठीक है, परफॉर्म नहीं किया, लेकिन आपको मानना पड़ेगा टॉप क्लास। आप भी अगर आप इसको ही बदलेंगे, एक दूसरा आप कप्तान लेंगे, दूसरे T20 वर्ल्ड कप के बाद या एशिया कप के बाद या वर्ल्ड कप के बाद आप कहेंगे इसको ही बदले, तो फिर आप कहते हैं कप्तान ये मसला कप्तान का नहीं है, ये है मैनेजमेंट का मसला। देखिए, अगर आप रातों रात रमीज़ राजा को हटाएंगे, नजम सेठी को लेंगे जो एक सहाफ़ी है, अगर आप रातों रात नजम सेठी को हटाएंगे, ज़का अशरफ को लेंगे जो कि शुगर की जिसकी फैक्ट्री है, और वो आ जाए इस सीट पर बैठ जाए, तो फिर आप गिला ना करें कि आपकी क्रिकेट इतनी क्यों ख़राब हुई, इधर किस तरह पहुंची।
پھر یہ مسائل آپ کو فیس کرنے پڑیں گے. تو اگر اب بھی ہم یہ سٹیپس نہیں لیتے پھر پلیئرز میں بھی گروپ بندی ہو جاتی ہے. رمیز راجہ جن کو لاتا ہے تو وہ ان کے لیے فیوریٹس ہو جاتے ہیں, اگر جن کو نہیں سلیکٹ کرتا ان کے لیے رمیز راجہ پھر ایک ویلن ہوتے ہیں, پھر دشمنی ہو جاتی ہے پلیئرز کی رمیز راجہ کے ساتھ. اگر رنجن شیٹی جس کو لاتے ہیں تو انہیں کے حق میں نعرے شروع ہو جاتے ہیں. زکاش نفائن ہے وہ تو چھوڑے, وہ تو زرداری لے ہیں, وہ تو کس صحیح لگے. تو مطلب یہ مینجمنٹ کی غلطی ہے, یہ اور کپتانی کی غلطی نہیں ہے, پلیئرس کی غلطی نہیں. مینجمنٹ ٹھیک ہوگی, میرٹ پر ہوگی, کام ٹھیک چلے گا. ایک چیئرمین آتا ہے دوسرے کے کاموں کو کراس کر کے اپنے رول ریگولیشن, دوسرا آتے ہیں تیسرے کاموں کو کراس کر کے آگے اور نئے رولس. یہ اس طرح نہیں چلتا, کسی بھی ملک میں اس طرح کا نہیں چلتا نظام. وقار یونس جب بیٹھے تھے اور میچ دیکھ رہے تھے ان کو تقریباً رونا آ گیا تھا, اور یہ رپورٹ بھی ہوا ہے کہ شاید وہ رو بھی رہے تھے کہ بھئی وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہم پاکستان جو یاد کی جاتے تھے پیس کے لیے اور پیسرز کی فیکٹری کے لیے, اور یہ پاکستان ایک نمبر 1 ٹیم جانی جاتی تھی کم بیک کے لیے, اور آج یہ حالت ہو گئی ہے. تو بہت شرم کی بات ہے, بہت زیادہ شرم کی بات ہے. پاکستان ٹیم اب بھی نہیں سوچے کہ اپنی غلطیوں سے پھر نہیں سیکھ سکتی. اب دوسری اور اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, وہ ہے غازہ کے حوالے سے. جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ اسرائیل نے اپنی اندھا دھند بمباری غازہ پر جاری رکھی ہے, اور غازہ میں جو بیکریاں ہیں جو سامان خوراک کا فراہم کر رہی تھی اب وہ لمبی قطاریں لگ گئی ہیں, اور ایندھن بھی نہیں ہے, بجلی کی بندش بھی ہے, تو مسائل بہت زیادہ درپیش ہیں. اب اس کے حوالے سے جیو نیوز پر رپورٹ ہوا ہے. جیو نیوز نے کیا کہا یہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. مقبوضہ فلسطین کے علاقے غزہ کی پٹی پر اسرائیلی بمباری کے بعد غذائی قلت سنگین ہو گئی ہے, اور رہائشیوں کے لیے روٹی خریدنا بھی انتہائی مشکل ہو گیا ہے. عرب میڈیا کے مطابق بجلی کی بندش اور ضروری سامان کی کمی نے غزہ کی پٹی میں بیکریوں کو بری طرح متاثر کر دیا ہے. جو بیکریاں کھلی ہیں ان کے باہر لمبی قطاریں ہیں. رفح میں بیکری کے باہر قطار میں کڑے سامی جودہ نے الجزیرہ ٹی وی کو بتایا کہ کئی بیکریاں ایندھن, گیس اور بجلی کی کمی کی وجہ سے بند ہو گئی ہیں. انہوں نے بتایا کہ یہاں پر بہت زیادہ بھیڑ ہو گئی ہے. لوگ فجر سے پہلے سے صبح 11 بجے تک روٹی کے انتظار میں کھڑے ہیں, جو یہاں دستیاب ہیں میرے گھر کی ضرورت سے بھی زیادہ ہے. واضح ہے کہ اسرائیل کی غزہ پر اندھا دھند بمباری جاری ہے. شمال میں الشاطی اور جنوب میں خان یونس پناہ گزین کیمپس پر حملے میں بچوں سمیت مزید 56 فلسطینی بچے شہید ہو گئے ہیں. 24 گھنٹوں کے اندر 182 افراد بچوں سمیت شہید ہو گئے ہیں, جبکہ 700 سے زائد زخمی ہے. تو پاکستانی حکومت سے میں درخواست کروں گا, جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں سب کو چاہیے کہ ایک کمپین شروع کری. ہم شرمندہ ہیں اس بات پر بھی کہ ہم ان کی مدد نہیں کر سکتے, لیکن یہ ایک ہم ان کے لیے آواز اٹھائیں گے کہ کم از کم پاکستانی حکومت اتنا کرے کہ ایک کمپین شروع کرے خوراک کا. جو لوگ ڈونیٹ کر سکتے ہیں وہ ڈونیٹ کرے, جو لوگ خوراک لے سکتے ہیں ان کے لیے وہ خوراک لیں, اور جلد از جلد ان کو پہنچائیں. جس طرح کے دیکھیں اگر آپ میکڈونلڈس کو دیکھیں وہ اپنے فوجیوں کو, اسرائیلی فوجیوں کو تقریباً 4500-4000 فوجیوں کو وہ روزانہ کے فری کھانے دے رہے, تو ہمیں کم از کم یہ چاہیے کہ ہم ان کو فلسطینی بھائیوں کو کھانا بھیجیں, ان کی کم از کم یہ امداد تو کرے گا. اگر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے تو کم از کم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ملک گیر ہم یہ کیمپین چلائیں, ان کے لیے خوراک اکٹھا کریں اور اس خوراک کو ان تک فراہم کریں. اب تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.